मालम जब्बर रोड पर 10 मुल्कों के सफीरों के काफिले में शामिल पुलिस मोबाइल पर बॉम्ब धमाके में एक एहलकार शहीद जबकि 3 जख्मी हो गए। सदर और वज़ीर आज़म ने वाक़े की मजम्मत करते हुए शहीद एहलकार को खराज अक़ीदत पेश किया। तो पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बड़ी कोशिश करती है, लेकिन जो दहशतगर्द हैं वो कहीं ना कहीं पे घात लगा के बैठे होते हैं कि पाकिस्तान को कैसा जो है ना ये हमेशा मुश्किल में डालना है। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो 11 मुल्कों के एम्बेसडर्स 11 मुल्कों के एम्बेसडर्स का एक डेलीगेशन जो है वो स्वात जा रहा था, रास्ते में हमला हो गया। यानी कि टीटीपी वही अटैक कर रही है और वहां पे जो है लड़ाई चल रही है और स्वात में भी टेररिस्ट है और पूरे केपीके में टेररिस्ट है। चले मान लिया, उसके बाद आखिर कौन ऐसा जो है हमारे यहाँ इतना अक्लमंद बैठा हुआ है जिसने ये प्लान किया कि यहाँ पे इन सब एम्बेसडर्स को भेज दिया जाए, और वो भी क्यों, मतलब किस लिए? देखें, आपने एक इंटरनेशनल मैसेज चला गया आपका कि योर कंट्री इज अनसेफ, और एक अनसेफ कंट्री में कोई क्यों अपने डिप्लोमेट भेजेगा? इन्वेस्टमेंट तो आप छोड़ ही देना, वो तो दूर की बात है, वो तो बाद की बात है। यहाँ से तो लोग अपनी एम्बेसीज मूव करनी शुरू कर देंगे। देखना यह है कि नरेंद्र मोदी यूएन में जो है वो खिताब कर रहा है, क्वाड समिट कर रहा है, और हम पाकिस्तान में आज भी एक चीज से लड़ रहे हैं, और वो क्या लड़ रहे हैं कि यार अब साढ़े बंदे मारी जा रहे हैं। इनके एम्बेसडर्स को अटैक करके क्या चीज साबित करने की कोशिश की वो जो अटैकर थे उन्होंने? मतलब ये कि ये कोई बात हुई, मतलब किसी के ऊपर भी जो है वो इस तरीके से रिमोट कंट्रोल बॉम्ब के जरिए जो है आप अटैक कर देंगे। स्वात जो है कहा तो ये जाता है कि जी बहुत खूबसूरत इलाका है, और कई लोग तो स्वात को जो है वो स्वर्ग जैसा भी मानते हैं, लेकिन स्वर्गवासी ना कर दें किसी को, मुझे ये डर है। एक बार फिर से बड़ा आतंकवादी हमला हुआ है। एक पुलिस अफसर की मौत हो गई, 4 घायल हुए। 12 देशों के राजदूत के काफिले में बम का धमाका हुआ। काफिले में सबसे आगे थी पुलिस की वैन। खैबर पख्तूनख्वा के स्वात में यह आतंकवादी हमला हुआ है। पाकिस्तान के अंदर हुकूमत बड़ी कोशिश करती है, लेकिन जो दहशतगर्द हैं वो कहीं ना कहीं पे घात लगा के बैठे होते हैं कि पाकिस्तान को कैसा जो है ना ये हमेशा मुश्किल में डालना है। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो 11 मुल्कों के एम्बेसडर्स 11 मुल्कों के एम्बेसडर्स का एक डेलीगेशन जो है वो स्वात जा रहा था, रास्ते में हमला हो गया, और उस हमले के अंदर एक पुलिस वाला शहीद हुआ है, और बाकी जो उसकी गाड़ी जख्मी हुई है या वो गाड़ी को तबाह हुई है, बाकी जो लोग हैं वो सारे महफूज हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एंड थैंक्स कि शुक्र है ये तमाम के तमाम जो डिप्लोमेट्स हैं ये बच गए हैं। कुछ जो कोई ऐसी हरकत नहीं हो गई, कुछ ऐसा हो नहीं गया, इनकी जान नहीं चली गई, वरना आज पाकिस्तान बड़ी मुश्किल में होना था। अब मजे की बात यह है कि ये मालम जब्बर रोड है जो खैबर पख्तूनख्वा में है, और ये स्वात डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। अब पुर्तगाल, इंडोनेशिया, कजाकिस्तान, बोस्निया, जिम्बाब्वे, रवांडा, तुर्कमेनिस्तान, वियतनाम, ईरान, रशिया, ताजिकिस्तान के जो एम्बेसडर्स थे, डेलीगेट्स वो इसका हिस्सा थे, और इनमें से बहुत सारे एम्बेसडर्स को तो मैं पर्सनली बड़े अच्छे से जानता हूँ, दे आर गुड फ्रेंड्स। और बट अनफॉर्चुनेटली ये एक वाकया हुआ है। देखना यह है कि नरेंद्र मोदी यूएन में जो है वो खिताब कर रहा है, क्वाड समिट कर रहा है, और हम पाकिस्तान में आज भी एक चीज से लड़ रहे हैं, और वो क्या लड़ रहे हैं कि यार अब साढ़े बंदे मारी जा रहे हैं। मतलब दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू सी, ये है हम देख रहे हैं आज इंडिया। देखें फिर वो बातें तो होंगी, चीजें तो चलेंगी, लोग बातें तो करेंगे, लोग माफ तो नहीं करेंगे कि एक तरफ सिचुएशन क्या है और दूसरी तरफ सिचुएशन क्या है। एक तरफ हम ये कहने की कोशिश करते हैं कि भाईजान देखो जनाब हम बड़ी अब नॉर्मलाइजेशन की बात है, लेकिन कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं हो रही। उसकी वजह क्या है? मोदी साहब और इंडिया जो है वो जीसीसी से भी ताल्लुकात बढ़ा गए बिकॉज ऑफ हमारे इन हालात की वजह से ना। ये जो हालात हमने पैदा किए हुए हैं, इन हालात की वजह से इंडिया के पास बड़ी तगड़ी अपॉर्चुनिटी आ गई। मैं अगले दिन आई मेट समवन इन द यूनाइटेड स्टेट्स हियर। मैं एक चीज के ऊपर बड़ा कमिटेड हूं और कन्विंस्ड हूं कि अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ऐसे होने चाहिए थे, लेकिन हमने अमेरिका के साथ ताल्लुकात भी खराब कर लिए, हमारे अफगानिस्तान के साथ भी ताल्लुकात खराब हो गए। दुनिया अफगानिस्तान छोड़ छाड़ के हाथ झाड़ के चली गई, और हम के सारे जो हैं वो वहीं बैठे हुए हैं। वो हाथ झाड़ के चले गए इस खित्ते से, हम वहीं बैठे हुए हैं। आज मोदी जो है वो क्वाड समिट्स कर रहे हैं, और हमारे वजीर आजम को खबर आई होगी सर 11 सफीरों पे हमला हो गया जनाब पाकिस्तान के अंदर। आप मुझे ये बताएं दुनिया का कौन सा ऐसा मुल्क है जहां पे ये होता है? इवन कि अफगानिस्तान के अंदर भी ये नहीं होता यार। उसकी वजह क्या है?
thanks to the political division in the country. ہمارے ملک کے ایک بہت بڑے لیڈر صاحب ہیں، ہمارے ملک کے بہت بڑے لیڈر صاحب ہیں جن کو عمران خان کہا جاتا ہے. یہ صاحب جو ہیں، یہ جن کے درمیان میں پکچر میں نے لگائی ہے، ان کا ایک وزیر اعلیٰ ہے، وہ کہتا ہے نہیں میں دہشت گردوں سے خود بات کروں گا. یہ کہتا ہے کہ میں افغانستان سے خود بات کروں گا کہ ہمیں مت مارو پلیز، ہمیں مت مارو، ہمیں معاف کر دو. معافیاں مانگ رہے ہیں دہشت گردوں کو. کبھی معافیاں مانگنے سے بھی ریاستیں جو ہیں وہ بچی ہیں. اتنے لتر پولا چلنا چاہیے تھا، جو صحیح بات ہے. بٹ سوری فار یوزنگ دیز ورڈس. ٹھیک ہے، دہشت گردوں سے آپ یہ تھوڑے کہہ سکتے ہیں کہ سر پلیز یہ آج یہ حالات ٹھیک نہیں ہے. امریکن ایسے کرتے تھے افغانستان میں، سچی بات ہے. انہوں نے ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرنا ہوتا تھا، کنوائے موو کرانے ہوتے تھے تو رینسم دیتے تھے وہ کہ یار ہمارا اربوں کروڑوں ڈالروں کا اسلحے، اربوں ڈالروں کی یہ چیزیں ہیں، یہ کوئی اس پہ آپ کو ایسا نہ کر دیں کہ یہ چیزیں ہماری تباہ ہو جائیں اور اوپر سے ہمیں دوبارہ لانے میں بھی خرچہ آئے. آپ کہنے نہیں کیونکہ وہاں پہ ٹی ٹی پی موجود ہے سوات کے علاقے میں اور کے پی کے میں، اور ساتھ ساتھ افغان بارڈر جو ہے وہاں پہ بھی ٹینشن ہے، تو اس لیے جی ہم تو آپریشن وہاں سے کریں گے. چلے مان لیا آپ نے کہا، یعنی کہ بھائی لوگ نے کہا کہ ہم آپریشن وہاں سے کریں گے کیونکہ ساری پرابلم وہی ہے، یعنی کہ ٹی ٹی پی وہی اٹیک کر رہی ہے اور وہاں پہ جو ہے لڑائی چل رہی ہے اور سوات میں بھی ٹیررسٹ ہے اور پورے کے پی کے میں ٹیررسٹ ہے. چلے مان لیا. اس کے بعد آخر کون ایسا جو ہے ہمارے یہاں اتنا عقل مند بیٹھا ہوا ہے جس نے یہ پلان کیا کہ یہاں پہ ان سب امبیسڈرز کو بھیج دیا جائے، اور وہ بھی کیوں، مطلب کس لیے؟ اور اس کے بعد اس طرح سے اٹیک جو ہوا ہے اس کے بعد وہ سب تو شکر ہے بچ گئے اور واپس اسلام آباد پہنچایا گیا. اب وہ 3-4 دن اپنی ایمبیسی سے باہر نہیں نکلیں گے. لیکن جنہوں نے ان کو وہاں بھیجا، کیا ان سے کوئی پوچھے گا کہ بھیا تم نے وہاں کا پلان بنایا ہی کیوں؟ دونوں طرف بھی مسلم ہیں نا، تو سمجھ نہیں آ رہی کہ اصل میں شہید کون ہے. لیکن خیر، جب ہم یہ بات کرتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے ہم کہتے ہیں کہ جی سوات جو ہے وہ بڑا خطرناک ایریا ہے کیونکہ وہاں پہ ٹیررسٹ جو ہے وہ موجود ہیں، اور اس وجہ سے ہماری جو ایجنسیز ہیں یا ہماری جو فوج ہے وہ وہیں پہ آپریشن کر رہی ہے. اور وہاں پہ آپریشن کے لیے آپ کو معلوم ہے یہ کوئی وہ آپریشن نہیں ہے کہ ویسے وہ جو ہاسپٹل میں ہوتا ہے، ظاہر ہے وہ آپریشن ہے جس میں گولہ بارود استعمال ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ آپریشن چل رہے ہیں سوات میں، اس لیے کہ سوات کے حالات خراب ہیں، اور آپ نے بیٹھ کر اور 10-11 امبیسڈر ٹھیک سوات میں بھیج دیے. کس لیے؟ مطلب کیا ثابت کرنا چاہ رہے تھے؟ یہ کیا ڈرایا جا رہا تھا یا وہ اتفاقاً بچ گئے؟ ان لوگوں کو سوچنا بھی چاہیے، یعنی امبیسڈرز کو بھی سوچنا چاہیے. آپ لوگ بھی نا، سمجھ میں کچھ آتا نہیں آپ لوگوں کے، میرے خود کی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا چل کے آ رہا ہے یہاں پہ. لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مطلب ایک جگہ کا پتہ ہے آپ کو کہ یہاں پر ٹیررسٹ موجود ہیں اور وہ بار بار اٹیک کر رہے ہیں، اور آپ ٹھیک اسی جگہ پر اپنے امبیسڈرز کو بھیج دیجیے، آئیے سر سوات دکھاتے ہیں آپ کو، بڑا ہی خوبصورت ہے. اور اس کے بعد وہ خوبصورتی تو وہ کیا ہی دیکھتے بیچارے کہ وہاں پر ہو گیا دھماکہ، اور اس کے بعد جی شکر یہ کہ وہ بچ گئے اور ان کو واپس بھیجا گیا. لیکن جن لوگوں نے یہ پکنک پلان کی تھی، جن لوگوں نے یہ ایونٹ پلان کیا، جن لوگوں نے یہ کہا کہ یہ امبیسڈرز جو ہیں ان کو وہاں بھیج دو سیر سپاٹے کے لیے، کیا ان سے کوئی پوچھے گا کہ جی آپ نے جو ہے یہ پلان کیسے بنایا اور آپ نے آخر یہی امبیسڈر کیوں چنے؟ مطلب یہ کہ میں جیسے کہہ رہی ہوں کہ ایران کے ساتھ چلیں پائپ لائن وغیرہ کا تھوڑا بہت چلتا رہتا ہے، رشیا سے بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ آئل دے دو، سستے داموں دے دو، ادھار دے دو، لیکن وہ مطلب بات ہی نہیں کرتے. وہ تو کہتے ہیں ہاں بتائیں گے. اس کے بعد ایم او یو سائن کر کے چلے آتے. پاکستان نے جتنے ایم او یو سائن کیے ہیں اپنے پاکستان بننے سے لے کے ابھی تک، یعنی جس وقت میں بات کر رہی ہوں جتنے ایم او یوز پاکستان نے سائن کیے ہیں، اگر ان کو کوئی کاؤنٹ کرے تو ورلڈ ریکارڈ میں ہمارا نام ایسے آ جائے گا، گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں پاکستان کا نام آ جائے گا سب سے زیادہ ایم او یوز سائن کرنے کے لیے. اور اس کے بعد کام کوئی بھی نہیں ہوتا. پتہ نہیں لوگ کیا چیک کر رہے ہیں، یہ چیک کر رہے ہیں کہ ہمیں سائن کرنا آتا ہے، یعنی اس لیے کہ پڑھنا تو ہمیں نہیں آتا ہے، یہ تو پکی بات ہے. اس لیے کہ ہم تو جب وہ سافٹ ویئر کے لیے بھی جو کوئی سافٹ ویئر ہم لوگ کیا کرتے تھے نا پہلے، جب ڈاؤن